सजा मुअत्तली की दरखास्त जनाब मुस्तरद कर दी है। निकाह केस में सजा मुअत्तली की दरखास्त मुस्तरद कर दी गई है इमरान खान साहब और बुशरा बीबी की। निकाह केस में सजा मुअत्तली की दरखास्त मुस्तरद कर दी गई है और जज साहब ने कहा है कि इसका फैसला मरकजी अपीलों के साथ ही इसका फैसला भी सुनाया जाएगा। और उन्होंने कहा है कि क्योंकि क्योंकि उन्होंने ये कहा है कि क्योंकि जो दरखास्तें हैं वो 1 महीने के अंदर अंदर उसका फैसला होना है मरकजी अपीलों का। और निकाह केस में इमरान खान साहब की सजा मुअत्तली की दरखास्त मुस्तरद कर दी है और बुशरा बीबी की सजा मुअत्तली की दरखास्त भी मुस्तरद कर दी है। और उसकी वजह उन्होंने ये बताई है जज साहब ने कि मरकजी अपीलों का जो समात है वो शुरू हो चुकी है और इस्लामाबाद हाई कोर्ट 1 महीने के अंदर अंदर मरकजी अपीलों की मेन अपील जो है, दोनों की मेन अपील उनकी समात एक महीने के अंदर अंदर उन्होंने कहा है कि जी सुनाई जाएगी। इसलिए समात शुरू हो चुकी है, लिहाजा जो मरकजी अपील होगी, मेन अपील होगी, उसके साथ ही इन दरखास्तों का भी फैसला हो जाएगा। फिल वक्त चूंकि उन्होंने कहा है कि 1 महीने के अंदर अंदर वो जो मेन अपीलें हैं उनका फैसला आना है और इसलिए इस वक्त यानी कि 25 दिन पहले इन दरखास्तों की जो है मंजूरी कोई ज़रूरी नहीं है। मैं आपको ज़रा थोड़ा सा बैकग्राउंड बता दूं कि आज इद्दत केस था और इद्दत केस में इमरान खान साहब और बुशरा बीबी की सजा मुअत्तली का मामला था और ये सजा मुअत्तली का मामला पहुंचा हुआ था इस्लामाबाद हाई कोर्ट गया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने डायरेक्शन दी थी जो ट्रायल कोर्ट है, अपील कोर्ट, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट को, जज हैं मोहम्मद अफजल मजूका, उनको डायरेक्शन दी थी कि सजा मुअत्तली का फैसला आपने 10 दिन के अंदर अंदर करना है और मरकजी अपील का फैसला जो है वो आपने करना है 30 दिन के अंदर अंदर। तो समात मुकम्मल हो गई थी। 10 दिन के अंदर अंदर सजा मुअत्तली की दरखास्तें जो हैं वो रिजेक्ट कर दी गई हैं। आज के फिल वक्त जो है वो दरखास्तों की मुअत्तली, सजाओं की मुअत्तली ज़रूरी नहीं है और उसकी वजह जज साहब ने ये बताई कि ये चीज़ें चूंकि मेन अपीलें इस वक्त ज़ेर समात हैं और उस पर पार्ट थर्ड हो चुका है, जुज़वी समातें हो चुकी हैं और नोटिस हो चुके हैं, आर्गूमेंट्स जारी हैं, लिहाजा इस वक्त सजाएं मुअत्तल नहीं की जा सकती। तो जो इसका नतीजा निकला है वो ये है कि क्योंकि 25 दिन के अंदर अंदर, ये बात ज़हन में रखिएगा कि मरकजी अपील जो है इमरान खान साहब और बुशरा बीबी की बर्रियत की जो अपील है वो लगी हुई है ऑलरेडी अफजल मजूका के सामने और अफजल मजूका साहब जो हैं उसको सुन रहे हैं। उसकी जुज़वी समातें हो चुकी हैं और जुज़वी समातें होने के बाद अब जो है मामला जो है वो अब मुकम्मल जो मेन अपील होगी उसका आएगा। वो सजाएं मुअत्तल नहीं बल्कि अब मुकदमा ही खारिज होगा। ये बात ज़हन में रखिएगा जी कि इस वक्त क्योंकि अगर आज ये सजा मुअत्तल कर दी जाती तो बुशरा बीबी और इमरान खान साहब रिहा हो सकते थे। लेकिन चूंकि मैंने आपको बताया कि मामला कुछ जरा ऊपर का है और वो मामला ऊपर का मामला ये था कि जनाब इमरान खान साहब को हर सूरत में इस वक्त जो सरकार है इलेक्शन चोर सरकार, वो हर सूरत में इमरान खान साहब को जेल में अंदर रखना चाहती है और उसके लिए मुतबादल जराए सोचे जा रहे थे, मुतबादल हिकमत अमली बनाई जा रही थी कि 3 एमपीओ के तहत गिरफ्तार किया जाए या फिर 16 एमपीओ के तहत गिरफ्तार किया जाए या किसी और मुकदमे में उनकी गिरफ्तारी डाली जाए। और ये जो चीजें थी ये इस वक्त मामला जरा थोड़ा सा काफी बड़ा था और इसलिए जनाब आज जो है वो मुअत्तली पे दरखास्तों की सजा मुअत्तली पे फैसला सुना दिया गया है और सजा मुअत्तली पे फैसला ये सुनाया गया है कि इमरान खान साहब और बुशरा बीबी की फिल वक्त सजाएं मुअत्तल नहीं की जा सकती और जज साहब ने ये लिखा है कि मरकजी अपील जो है मेन अपील फैसलों के खिलाफ वो जेर समात है और 25 दिन के बाद उसका फैसला आ जाना है, लिहाजा इस वक्त इसकी जरूरत नहीं है। तो बुनियादी तौर पे ये फैसला जो है वो मेरिट कम
اور پولیٹیکل جو ہے اسسمنٹ پولیٹیکلی موٹیویٹڈ لگ رہا ہے، کیونکہ رانا ثناء اللہ صاحب جو ہیں وہ کہہ چکے تھے کہ ہم نے عمران خان صاحب کو ابھی جیل میں رکھنا ہے، اور صرف عمران خان صاحب، یہ صرف رانا ثناء اللہ صاحب ہی نہیں بلکہ ان کیمرہ جو سیشن چل رہے ہیں، جو بریفنگز چل رہی ہیں، اس میں بھی اور ادروائز بھی جو جرنلسٹوں کو، اینکر پرسنز کو کنوے کیا جا رہا ہے، اس میں یہی کیا جا رہا ہے کہ جناب فی الحال جو ہے عمران خان صاحب ابھی جیل میں رہیں گے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہ 25 دن کا معاملہ ہے، اور 25 دن کے اندر اندر عدت کیس میں جو معاملہ ہے کہ مرکزی اپیلیں جو ہیں بشرا بی بی اور عمران خان، ان کا فیصلہ ہونا ہے، اور اس لیے یہ آج اس چیز کو روک لیا گیا ہے۔ تو ایڈیشنل سیشن جج محمد افضل مجوکا نے عمران خان اور بشرا بی بی کی سزا معطلی پر فیصلہ سنا دیا ہے، اور عدت کیس میں سزا معطلی کی درخواستیں مسترد کر دی ہیں۔ اور اس طریقے سے یہ بات ذہن میں رکھیے گا کہ اس کا سادہ انداز میں بتا رہا ہوں، اسلام آباد ہائی کورٹ میں گئے پہلے یہ جج تھے جناب شاہ رخ ارجمن، وہ انہوں نے سارا کیس کمپلیٹ کر لیا تھا، انہوں نے فیصلہ سنانا تھا، اس پہ پھر خاور مانیکا آئے اور انہوں نے آنن فانن کہا جی کہ ہمیں آپ پر اعتبار نہیں ہے، آپ فیصلہ مت سنائیں۔ ان پہ ذرا پریشر ڈال کے تو شاہ رخ ارجمن نے اسلام آباد ہائی کورٹ کو، چیف جسٹس صاحب کو خط لکھ دیا کہ جناب یہ میں نہیں فیصلہ سناؤں گا، تو یہ کسی اور جج کو آپ ریفر کر دیں۔ تو وہاں پہ بحث ہوئی، اور چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے وہ افضل مجوکا کو ریفر کر دیا۔ اس پہ پھر سماعتیں ہوئیں، اس کے خلاف اپیل گئی، اور اپیل جب سنی گئی عمران خان صاحب کی اور بشرا بی بی کی، اس میں پھر یہ فیصلہ ہوا، جج افضل مجوکا کو یہ کہا گیا کہ آپ نے سزاؤں کی معطلی کی درخواستوں پر فیصلہ 10 دن کے اندر اندر سنانا ہے، اور مین اپیل جو ہے کہ یہ فیصلہ برقرار رہے گا یا نہیں رہے گا ٹرائل کورٹ کا جس میں سزائیں سنائی گئی ہیں، ان کا فیصلہ آپ نے 30 دن میں سنانا ہے۔ لہٰذا آج 10 دن ہو گئے مکمل، اور 10 دن مکمل ہونے کے بعد آج انہوں نے فیصلہ سنایا ہے، اور فیصلہ سناتے ہوئے جو پہلی درخواست تھی سزا معطلی کی وہ مسترد کر دی ہے، اور انہوں نے، جج صاحب نے کہا ہے کیونکہ مرکزی مین اپیل لگی ہوئی ہے، اس کو میں نے سننا شروع کر دیا ہے، جزوی سماعتیں مکمل ہو چکی ہیں، اس لیے اب اس کا فیصلہ بھی اسی کے ساتھ ہوگا، جو بھی وہ فیصلہ آئے گا وہ الٹیمیٹلی اس کے ساتھ جڑ جائے گا، کیونکہ اگر وہ فیصلہ آتا ہے کہ جناب سزائیں ختم ہو جائیں گی، ٹرائل کورٹ کا فیصلہ قلعدم، جج شاہ رخ ارجمن کا جو قدرت اللہ نے جو فیصلہ سنایا تھا جج صاحب نے، وہ فیصلہ اگر قلعدم ہو جائے گا تو اس کا مطلب ہے عمران خان صاحب اور بشرا بی بی کی سزائیں ہی ختم ہو جائیں گی، اور پھر یہ سزا معطلی والا معاملہ نہیں آئے گا۔ لہٰذا یہ ایک کام کیا گیا ہے، اور یہ صورتحال ہوئی ہے جناب، اس طریقے سے معاملہ ہوا ہے۔